बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन, मैंने अपनी पहली गुफ्तगू में आपसे बात की थी कि अल्लाह ताला ने बंदे को जज बनने की काबिलियत दी है, फ़ैसला करने की काबिलियत दी है। अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि खुदा ताला की जो सिफ़त मालिकियत है वो किन अमली असूलों पर काम करती है। तो खुदा ताला का सबसे पहला असूल ये है कि जिस चीज़ के बारे में वो फ़ैसला करना चाहता है, जो भी मामला है उसके बारे में वो फ़ैसला करना चाहता है, तो उस चीज़ के बारे में वो तमाम पहलुओं को देखता है और फिर वो फ़ैसला करता है, और वो फ़ैसला बेजान नहीं होता। तो इसी तरह बंदे को भी चाहिए कि जब वो फ़ैसला करे तो हर मामले की जो गहराई है, हर चीज़, हर पहलू को वो देखे और फिर वो उसके मुताबिक फ़ैसला करे। इस तरह से जो सिफ़त मालिकियत जो है वो उसके अंदर जज़्ब होगी अगर उसके मुताबिक वो चलेगा। या वो देखना चाहता है कि अल्लाह ताला की सिफ़त मालिकियत मेरे अंदर जो जलवागर हो। अब जब बंदा इस तरह से फ़ैसला करेगा और हर पहलू को देखेगा तो उसका फ़ैसला इंतहाई दुरुस्त होगा, गलत नहीं होगा, बेजान नहीं होगा। तो आपने देखा होगा कि अगर ज़ाहिर तौर पे देखा जाए तो खुदा के क़ज़ा में और बंदे की क़ज़ा में बड़ा फ़र्क है फ़ैसला करने में। तो इसलिए बंदे को चाहिए हमेशा कि वो खुदा की सिफ़त मालिकियत का जो असूल है उसके ऊपर कारबंद रहे और हर दम उसी पे अमल करे। अब खुदा ताला का दूसरा असूल वो ये है कि जिस काम का जुर्म है वो उसी के मुताबिक उसको उसकी जो फ़ैसला करे या सज़ा दे। ये नहीं कि किसी दूसरों के जुर्म के बदले में उस शख्स को आप सज़ा दे दें या इसके जुर्मों के बदले में किसी और को आप सज़ा देनी शुरू कर दें। तो इसलिए अपने अंदर अगर आप सिफ़त मालिकियत का जज्बा या उसका ज़हूर चाहते हैं या उसको जज़ब करना चाहते हैं तो फिर आपको चाहिए कि जितना किसी काम का जुर्म है उसके ऐन मुताबिक उसको सज़ा दी जाए। और जब भी वो फ़ैसला करे तो फिर उस निस्बत से अपने फ़ैसले को महदूद रखे, उससे आगे फ़ैसले को बढ़ने ना दे। और इसके बाद ये दूसरा और तीसरा असूल है उसका। और चौथा असूल अल्लाह ताला का ये है कि वो जिस कदर किसी का जुर्म हो, जिस कदर किसी का जुर्म हो उतनी ही उसे सज़ा दी जाए। मसलन मालिक को भी चाहिए या बंदे को भी चाहिए कि वो भी ऐसा ही करे, ना कि अगर किसी ने आपको गाली दे दी, बुरा भला कह दिया और आप नाराज़ हो गए और आपके दिल में ख्वाहिश पैदा होगी, ये ख्वाहिश कि मैं इसका सर फोड़ दूँ या इसको मैं कत्ल कर दूँ। तो चूँकि उसने जो जुर्म किया है वो तो गाली दी है आपको, उसका जुर्म है। तो खुदा ताला भी इसी तरह जो है बंदे को सज़ा देता है कि जिस कदर उसका जुर्म होता है और जुर्म के मुताबिक ही सज़ा देनी चाहिए या उस चीज़ से मुतल्लिक़ राय आपकी कायम होनी चाहिए। अब अल्लाह ताला का पांचवा असूल ये है कि जब अल्लाह ताला फ़ैसला करता है तो वो अपने सामने मीज़ान को रखता है
یعنی وہ دیکھتا ہے کہ جرم تو بندے نے کیا ہے، مگر کس حالت میں اس نے جرم کیا ہے، تو اس چیز کو وہ مد نظر رکھتا ہے۔ مثلاً کسی نے روٹی چوری کر کے کسی کی کھا لی، یہ اس کا جرم تو ہے، لیکن اس کو دیکھنا چاہیے جیسے کہ خدا دیکھتا ہے کہ اس نے کس حالت میں جرم کیا ہے، تو بندے کو بھی چاہیے کہ اس نے اگر روٹی کھائی یا چوری کر کے، یہ جرم تو اس کا ہے، یہ دیکھے کہ کیا وہ بھوکا تھا، اس کے پاس وسائل نہیں تھے، اگر وہ روٹی نہ کھاتا تو بھوک سے مر جاتا۔ تو یہ جو ہے میزان، یہ بندے کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، اس کے بغیر اس سے فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو خدا بھی انسان کی کمزوری کو جب فیصلہ کرتا ہے تو مد نظر رکھتا ہے کہ اس کی کمزوری کیا تھی، کیا مجبوری تھی، کس حالت میں اس نے یہ جو ہے وہ جرم کیا ہے۔ اب میں چھٹے اصول کی طرف خدا تعالیٰ کے آتا ہوں کہ کسی کے خلاف جو ہے اللہ تعالیٰ کسی صورت میں سفارش نہیں سنتا، وہ خود اپنا فیصلہ کرتا ہے۔ تو اس لیے بندے کو بھی ضروری ہے، یا اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ بھی کسی کے کہنے پر کوئی فیصلہ نہ کرے، کسی کی سفارش نہ مانے۔ کوئی کہے جی فلاں نے چوری کی ہے، وہ اسے پکڑ کے جیل میں ڈال دے یا اس کو سزا دینی شروع کر دے۔ تو خدا تعالیٰ نے آپ کو جج بننے کی اہلیت دی ہے، قابلیت دی ہے، اور فیصلہ کرنے کی آپ کو قوت عطا کی ہے۔ تو اس لیے آپ کو یہ اپنی جو قابلیت ہے، یہ جو صلاحیت ہے، اس کو استعمال کرنا چاہیے۔ جب آپ خود جج ہیں تو آپ کسی کے کہنے پہ کیوں کسی کو سزا دیتے ہیں؟ تو اس کے بعد میں 7ویں اصول کی طرف آتا ہوں جو خدا تعالیٰ نے اپنایا ہے، وہ ہے کہ مذکورہ بالا جو امور ہیں، جو معاملات ہیں، ان سب کو مد نظر رکھتا ہے، اور پھر وہ فیصلہ کرتا ہے۔ باوجود فیصلہ کرنے کے، اس فیصلے کے اندر جو رحم کا پہلو بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو رحم کا پہلو ہمیشہ اللہ تعالیٰ غالب رکھتا ہے اپنے فیصلے کے اندر، تو اس میں رحم کا پہلو بندے کو بھی رکھنا چاہیے، اور یہاں کہیں گنجائش نکل آئے تو اسے معاف کر دینا چاہیے۔ تو اگر کسی کی برائی آپ کو نظر آتی ہے اور وہ معمولی ہے، وہ ادنیٰ ہے، تو پھر اس کا آپ کو فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کی نیکیوں کی طرف اس کو لوٹانا چاہیے کہ اس کی نیکیاں کیا ہیں، اور اس کو اس کی طرف منسوب کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور آئندہ گفتگو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس صفت مالکیت کے حاصل ہونے میں کیا فائدہ ہے اور معاشرے کو کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔